जिंदगी मौत जो है वो अल्लाह के हाथ में है, देना ना देना अल्लाह के हाथ में है, इज्जत देना जिल्लत देना अल्लाह के हाथ में। मैंने कहा हाँ ठीक है। कहते मौत का जो कब्जा है वो भी अल्लाह के पास है। मैंने कहा ठीक है। तो कहते जी खालिक उसे कहते हैं, खालिक उसे कहते हैं जिसे मौत ना आए। मैंने कहा ये भी बात ठीक है। मैंने कहा आगे की बात करो। कहता है जी जिसको फना हो जाए, जिसको मौत आ जाए वो फिर मखलूक होती है। मैंने कहा ये भी ठीक है। अगली बात उसने की बड़े बदबख्त ने, कहने लगा फिर नबियों को भी मौत आई। मैंने कहा हाँ मौत आई है। रसूलों को भी मौत आई। मैंने कहा हाँ मौत आई है। जिब्रील को भी मौत आई। मैंने कहा हाँ मौत आई है। मीकाईल इसराफील इसराइल को मौत आई। मैंने कहा हाँ आई है। मौत को भी मौत आई है। मैंने कहा मौत को भी मौत आई है। फिर कहते सारे दुनिया से चले गए ना, सभी को मौत आएगी। काफिरों को भी मौत आई, मोमिन को भी मौत आई, गुनाहगार को भी मौत आई, मुत्तकी परहेजगार को भी मौत आई, शहीद को भी मौत आई, सहाबा की मौत आई। मैंने कहा कम बख्ता सिर्फ तूने मौत को देखा लेकिन फर्क नहीं देखा। मैंने कहा काफिर की मौत कुछ और होती है, मोमिन की मौत कुछ और होती है, सहाबी की मौत कुछ और होती है, शहीद की मौत कुछ और होती है, मुत्तकी परहेजगार की मौत कुछ और होती है, अरे रसूल की मौत कुछ और होती है, रसूल आज़म की मौत कुछ और होती है। मैंने कहा सभी की मौतें बराबर है नहीं होती, तूने सभी को एक लाइन में खड़ा कर दिया। मैंने कहा मौत बरहक है, कुल्लु नफ्सिन जायकातुल मौत, हर नफ्स ने मौत का जायका चखना है, चाहे वो नबी हो, वली हो, सहाबी हो, ताबी हो, मोमिन हो, काफिर हो, सभी ने मौत का जायका चखना है। लेकिन हर किसी की मौत में फर्क है। मैंने कहा अगर कोई गैर नबी मर जाए तो उसका निकाह टूट जाता है, गैर नबी मर जाए दुनिया से चला जाए उसका निकाह टूट जाता है। मैंने कहा नबी दुनिया से रुखसत हो तो उसका निकाह नहीं टूटता। मैंने कहा यह फर्क है, उम्मती और नबी को तूने बराबर कर दिया। मैंने कहा ऐसा नहीं होता, नबियों को अगर मौत आए तो उनका निकाह, उनके अज़वाज का निकाह नहीं टूटता। अगर गैर नबी उम्मती को मौत आ जाए उसका निकाह टूट जाता है। मैंने कहा तुझे इतना कुछ होने के बावजूद भी, हुजूर का फरमान सुनने के बावजूद भी और रब का कलाम पढ़ने के बावजूद भी पता ना चला कि काफिर को मौत कैसे आएगी और मोमिन को मौत कैसे आएगी, परहेजगार को मौत कैसे आएगी, नबी को मौत कैसे आएगी, वली को मौत कैसे आएगी, शहीद को मौत कैसे आएगी। मौलाना रूम रहमतुल्लाह ताला फरमाते हैं, आप फरमाते हैं कि नबियों को जो अपने जैसा कहे, नबियों को मैं अपनी बात नहीं कर रहा, मौलाना रूम रहमतुल्लाह ताला की बात कर रहा हूं। नबियों को जो अपने जैसा कहे वो काफिर गए, काफिरों का काम है नबियों का अपने जैसा कहना। लेकिन सुनो कुरान क्या कहता है, कुरान ने जिक्र किया है कि नबियों अंबिया को भी मौत आई और गैर नबी को भी मौत आई, लेकिन फर्क भी कुरान ने बयान फरमाया। रब्बुल आलमीन फरमाता है इन्नका मय्यितुन व इन्नकुम मय्यितुन, रब्बुल आलमीन ने फरमाया महबूब आपको भी मौत आई, हुजूर आपको भी मौत आई, व इन्नकुम मय्यितुन और उनको भी मौत आई जो गैर नबी हैं, मोमिन हैं, मुत्तकी हैं, सहाबा हैं, अहले बैत हैं, काफिर उनको भी मौत आई। लेकिन रब्बुल आलमीन ने दोनों मौतों में फर्क बयान फरमा दिया। मैंने कहा तुम कच्ची पक्की पढ़ने के बाद फतवे लगाना शुरू कर देते हो। मैंने कहा पहली क्लास की ग्रामर ही पढ़ लेते तुम्हें पता चल जाता मातूफ और मातूफ अलैह क्या होता है। मैंने कहा ये जो आयत रब ने बयान फरमाई ना इन्नका मय्यितुन व इन्नकुम मय्यितुन, इसमें पहला मातूफ है दूसरा मातूफ अलैह है। मैंने कहा मातूफ और मातूफ अलैह जब दोनों आ जाए तो दोनों में फर्क होता है, मातूफ कुछ और होता है, मातूफ अलैह कुछ और आता है। इन्नका मय्यित ये मातूफ है, इसमें अल्लाह ने महबूब की मौत का जिक्र फरमाया, व इन्नकुम मय्यितुन ये मातूफ अलैह है, इसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने गैर नबी की मौत का जिक्र फरमाया। अगर सभी की मौतें बराबर होती तो अल्लाह रब्बुल आलमीन वाव ना फरमाता, दोनों मय्यतों के दरमियान, दोनों मौतों के दरमियान अल्लाह रब्बुल आलमीन ने वाव डाल कर फर्क कर दिया। रब्बुल आलमीन फरमाता है कि अंबिया की मौत कुछ और होती है और गैर नबी की मौत कुछ और होती है। अंबिया की मौत कुछ और होती है और गैर नबी की मौत कुछ और होती है। मैंने कहा अगर नबी और अंबिया की शान सुनना चाहते हो ना, किसी ऐरे गैरे से मत सुनो फिर मेरे इमाम अहमद रजा से। चलो तुम्हें मैं बरेली की जमीन पे ले जाता हूँ, बरेली के ताजदार की बारगाह में ले जाता हूँ। मेरे रजा क्या फरमाते हैं, मेरे आला रहमतुल्लाह ताला अलैह ने जो इश्क दिया ना हमें, खुदा की कसम ये इश्क हमारे ईमान को दुनिया में बचाएगा, कब्र में हुजूर की पहचान करवाएगा, कब्र के दिहाड़े हुजूर की शफाअत का मुस्तहिक बनाएगा। ये इश्क का इमाम अहमद रजा ने जो हमें अता फरमाया। मेरे रजा फरमाते बदबख्तो तुम कहते हो कि नबी को भी मौत आई, काफिरों को भी मौत आई, लेकिन तुम्हें पता नहीं कि नबी की मौत कुछ और होती है और वली की मौत कुछ और होती है और काफिरों की मौत कुछ और होती है। मेरे रजा फरमाते हैं अंबिया को भी अजल आनी है, अंबिया को भी अजल आनी है, मगर ऐसी कि
فقط آنی گئے، فقط آنی گئے. آگے فرمایا پھر اسی آن کے بعد ان کی حیات مثل سابق وہی جسمانی گئے. میرے رضا فرماتے ہیں یہ جو موت آنی ہے نا یہ رب کا فیصلہ ہے. کل نفس ذائقۃ الموت، یہ جو فیصلہ ہے نا یہ نبی کو بھی پہنچتا ہے، یہ ولی کو بھی پہنچتا ہے، یہ ہر کسی کو پہنچتا ہے. یہ فیصلہ ہے، یہ فیصلہ تو ہونا ہی تھا، چاہے وہ نبی ہو، چاہے ولی ہو، چاہے وہ مومن ہو، چاہے کافر ہو. لیکن یہ نہیں کہ فیصلہ ہوا اس کے بعد بھی نبی مردہ گئے، مٹی میں مل گئے. میں نے کہا نہیں یہ تمہارا عقیدہ ہے، ہمارا عقیدہ یہ گئے کہ جو موت کا فیصلہ گئے فقط آنا گئے، فقط آنا گئے. فقط آنے کے بعد اس کے بعد زندگی ہوگی نا، میرے رضا فرماتے ویسی زندگی ہوگی جیسے دنیا پہ زندگی گزار رہے ہوتے گئے. اللہ اکبر. فقط آنی گئے، فقط آنی گئے. یہ ایک فیصلہ گئے، فیصلہ پورا ہونا گئے. موت آئی اس کے بعد نبی اپنی قبور میں زندہ گئے. میں نے کہا انبیاء، میں سوال کرتا ہوں آپ سے، اگر انبیاء زندہ نہیں تھے، میں حضور کی بات نہیں کر رہا ابھی، میں سابقہ انبیاء کی بات کر رہا ہوں، اگر انبیاء زندہ نہیں تھے تو معراج کی رات مسجد اقصی میں حضور کے پیچھے کون کھڑے تھے؟ معراج کی رات حضور کے پیچھے مقتدی کون تھے؟ وہ جی انبیاء تھے. میں نے کہا انبیاء زندہ تھے تو آئے نا، انبیاء زندہ تھے تو آئے نا. اگر مردہ ہوتے، زندگی نہ ہوتی ان کے بعد، جسم ان کے پاس نہ ہوتا تو وہ کیسے پہنچتے؟ زندہ تھے تو پہنچے. میں نے کہا مقتدیوں کی یہ شان ہے، مقتدیوں کی یہ شان ہے کہ دنیا سے پردہ فرمانے کے کئی سال بعد مسجد اقصی میں حضور کے پیچھے نماز پڑھ رہے گئے. میں نے کہا حضور کے پیچھے جو نماز پڑھ رہے گئے ان کی زندگی کا یہ عالم ہے، کئی سال پردہ فرمانے کے بعد بھی حضور کے پیچھے نماز پڑھ رہے گئے. میں نے کہا مقتدیوں کا یہ عالم ہے، امام کا کیا مقام ہوگا؟ امام کا کیا مقام ہوگا؟ میں نے کہا بدبختو تم صرف موت موت کی رٹ لگاتے ہو. سنو حضور کا فرمان، سرکار فرماتے ہیں الانبیاء حی فی قبورہم ویصلون. سرکار فرماتے ہیں انبیاء اپنی قبروں میں زندہ گئے، نمازیں بھی پڑھتے گئے. میں نے کہا مردہ نماز پڑھتا گئے، مردہ درود پڑھتا گئے، مردوں کے سانس چلتے گئے، مردوں کو کسی کی شناخت ہوتی ہے؟ میں نے کہا نہیں ہوتی، یہ حضور کا فرمان ہے. میں نے کہا اگر حضور کا کلمہ پڑھا نا بس آخری بات ہے، اگر حضور کا کلمہ پڑھا گئے یہ حضور کا فرمان ہی تیرے لیے کافی ہے. اگر حضور کا فرمان بھی تیری سمجھ میں نہیں آ رہا پھر سمجھ تو تباہ ہو گیا ہے. تیری یہ زندگی بھی تباہ ہو گئی، تیری قبر کی زندگی بھی تباہ ہو گئی، تیری حشر کی زندگی بھی تباہ ہو گئی. اگر تجھے یہ سمجھ آ گیا کہ حضور فرما رہے گئے الانبیاء حی فی قبورہم ویصلون، انبیاء اپنی قبروں میں زندہ بھی ہیں اور نماز بھی پڑھتے گئے، پھر سمجھ جانا تیری یہ زندگی بھی سمر گئی اور قبر کے اندر حضور کی پہچان بھی ہو جائے گی اور کل قیامت کے دیہاڑے حضور شفاعت بھی فرمائیں گے. کل قیامت کے دیہاڑے حضور شفاعت بھی فرمائیں گے. ایک اور مقام پر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان اللہ حرم علی الارض ان تاکل اجساد الانبیاء. سرکار فرماتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے مٹی پر حرام فرما دیا کہ وہ انبیاء کے اجساد کو کھائے، نبیوں کے جسموں کو کھائے. مٹی پر حرام گئے، مٹی پر حرام کر دیا گئے. ایک اور مقام پر میرے مصطفیٰ فرماتے گئے، سرکار فرماتے ہیں کہ انبیاء اپنی قبروں میں زندہ گئے اور ایسے زندہ ہیں ان کو رزق بھی پہنچتا گئے، کھاتے بھی گئے پیتے بھی گئے، کھاتے بھی گئے اور پیتے بھی گئے. یہ ہمارا نظریہ ہے اور یہ میرے رضا نے بھی ہمیں نظریہ 14 صدیوں بعد عطا فرمایا اور 14 صدیوں پہلے میرے مصطفیٰ نظریہ بھی عطا فرمایا اور میرے مصطفیٰ کے غلاموں نے اس نظریہ کو تسلیم کر کے بتا دیا کہ نظریہ یہی ٹھیک ہے جو ہم بتا رہے گئے، نظریہ یہی ٹھیک ہے جو 14 صدیوں بعد میرے احمد رضا بتا رہے گئے. تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، میری چشم عالم سے چھپ جانے والے. ایک اور سوال ہے، وہ دوسری جماعت والے ہوں یا پھر ہم سارے ہی کہتے ہیں کہ شہید زندہ گئے، شہید زندہ گئے. کسی نے شہید کو مردہ کہا حالانکہ دنیا سے چلا جاتا ہے، گولی لگ جاتی ہے خون نکل رہا ہوتا ہے، تلوار چل جاتی ہے خون نکل رہا ہوتا ہے، ہم پھر بھی کہتے نہیں شہید زندہ ہے، شہید زندہ گئے. میں نے کہا شہید کو تم زندہ کہہ رہے ہو، شہید وہ ہوتا ہے جو مصطفیٰ کا غلام ہو، شہید مصطفیٰ کا غلام ہوتا ہے. میں نے کہا جو مصطفیٰ کا غلام نہ ہو، بے شک تلوار چلے گولی چلے خون نکلے جو مرضی ہو، وہ شہید نہیں ہوتا. شہید ہوتا ہی وہی ہے جو مصطفیٰ کی غلامی میں جان کا نذرانہ پیش
پیش کر دے. میں نے کہا حضور کے غلام کو تم شہید کہہ رہے ہو اور زندگی کہہ رہے ہو کہ وہ زندہ ہے. میں نے کہا جس کے غلام کا عالم یہ ہے کہ وہ دنیا سے جانے کے بعد بھی زندہ ہے, قرآن بھی اس کا گواہ ہے, مصطفیٰ کا فرمان بھی گواہ ہے. ذرا سوچے جس محبوب کے غلام زندہ ہے اس محبوب کی زندگی کا عالم کیا ہوگا, اس محبوب کی زندگی کا عالم کیا ہوگا.